बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नाजरीन जो एहतजाज है उसको तेज किया हुआ है। आहिस्ता आहिस्ता एहतजाज की शिद्दत बढ़ रही है। कराची में लोग निकले, उन्होंने एहतजाज किया। लाहौर में लोग निकले, उन्होंने एहतजाज किया। कुछ जगहों पे लोग बंद करते हैं, फिर खुल जाता है, फिर बंद कर देते हैं, फिर खुल जाता है। तो अब ये वाली हिकमत अमली से लोगों ने इलाकों की, शाहराहों की बंदिश शुरू की है। अब खैबर पख्तूनख्वा से जो पंजाब के सारे रस्ते हैं वो लगभग सारे बंद हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा का जो राब्ता है वो बाकी सूबों से कटा हुआ है इस वक्त, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने मुख्तलिफ रस्ते सारे बंद कर दिए। अब इसी तरह बलूचिस्तान में भी एहतजाज की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, सिंध में भी, और पंजाब में कभी बंदिश होती है, कभी खुल जाता है। गिलगित बल्तिस्तान से आने वाली शाहराह जो है वो भी बंद है, जबकि कश्मीर के रस्ते आज ये दावा किया गया है, क्योंकि कश्मीर में एहतजाज तो काफी हुआ, लेकिन अब ये दावा किया गया है कि कश्मीर की शाहराहें जो जुड़ती हैं पाकिस्तान के साथ उनको भी बंद कर दिया जाएगा और कश्मीर के शहरी वहां पे एहतजाज करेंगे। मुराद सईद ने नाजरीन अपना इस्तीफा पेश कर दिया। मैं अगर आपको पढ़ के सुना देता हूं मुराद सईद ने क्या कहा अपने इस्तीफे में। मुराद सईद ने कहा, जी मेरी पार्टी की आदत से गुजारिश है कि मिन्नत तरले और मसलहत की सियासत बहुत हो गई, हमें इस नाजायज हुकूमत की जड़ों पर वार करने की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद इमरान खान साहब को उनके जाती मुआलिजीन और रुफका की मौजूदगी में अस्पताल मुंतकिल करने और इलाज का मुनासिब इंतजाम नहीं हो रहा और हर गुजरता लम्हा खान साहब की जिंदगी को मजीद खतरे में डालने के मुतरादिफ है। पार्लियामान के सामने और पुरअमन धरने देने वाले हमारे मेंबरान को इस पार्लियामेंट में मैसूर कर दिया गया है, जिसमें सजाए जाली ऐवानों का एक ही मकसद रह गया है, अफराद के मफादात का तहफ्फुज, आइन की पामाली और अवाम का इस्तेहसाल। हमें फौरी तौर पर सेनेट, कौमी असम्बली पंजाब और सिंध असम्बली से यकमुश्त इस्तीफे दे देने चाहिए। इस जमन में अपना इस्तीफा पार्टी निगरान चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान और जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा को अरसाल कर रहा हूं, और साथ ही मुल्क के तमाम शहरों में अवाम, पार्टी तंजीमें, यूथ विंग और ISF अपने अपने शहरों की मरकजी सड़कें बंद करने और एहतजाज का सिलसिला जारी रखें। ये मुराद सईद ने कहा है। नाजरीन, कुछ और भी बयान आए हैं, सख्त बयान हैं। इनमें एक बयान जो है वो जावेद हाशमी साहब का है, लेकिन एक बात आप ध्यान में रखें कि खालिद खुर्शीद ने ग्राउंड पे बहुत काम किया है इस एहतजाज के सिलसिले में, और उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान निकलें और सारी शाहराहें बंद रखें। इमरान खान के लिए आपके दिलों में बहुत मोहब्बत है। आज मामलात जबानी कलामी या सोशल मीडिया के मैसेजेस से हल नहीं होंगे। आप सबसे दरखास्त है कि अपने बच्चों को और फैमिलियों को साथ लेकर निकले। जो लोग रोड बंद कर रहे हैं, जो नौजवान इस वक्त हिम्मत दिखा रहे हैं, आप घरों में ना बैठे रहें, उनकी मदद भी करें। अगर आप घरों में बैठे रहे तो शायद खुद को माफ नहीं कर सकेंगे। एक स्टेटमेंट जो है वो जुनैद अकबर साहब ने किया। उन्होंने कहा, जो लोग बहुत ज्यादा हमें मैसेजेस करके मांग रहे थे हिकमत अमली या मांग रहे थे लाया अमल, तो वो सारे निकले और निकल के पहुंचे एहतजाज करने के लिए उन मकामात पे जहां पे शाहराहें बंद है, खासतौर पे सवाबी इंटरचेंज के बारे में उन्होंने कहा जुनैद अकबर साहब ने। अब देखें, एक चीज ना हम सबको ध्यान में रखनी चाहिए कि इस वक्त जो क्यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी अक्सरियत वो इस्लामाबाद में बंद हो चुकी है। जितने अहम लोग हैं वो सारे के सारे इस्लामाबाद के ऐवानों में बंद हैं। कुछ लोग इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर, कुछ पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर, कुछ खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो है उसके अंदर बंद है, और वहां पे ये लोग एहतजाज कर रहे हैं। अब पाकिस्तान के अंदर, पूरे पाकिस्तान में अगर आवाम निकलती है और एक बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल देती है आने वाले दिनों में, और उस रद्द-ए-अमल के नतीजे में कुछ बड़ी कामयाबी मिलती है, तो सहरा तो फिर ये क्यादत अपने सर बांध लेगी। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता हालात 9 मई की तरफ जाते हैं तो ये लोग तो कल को ये कह लेंगे बड़े आराम से कि जनाब हम तो अपने इस्लामाबाद के अंदर बंद थे, हम तो वहां पे मौजूद ही नहीं थे। तो ये एक तरह से इसको इस एंगल से भी लोग देख रहे हैं। जावेद हाशमी साहब ने एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा इमरान खान के खिलाफ बदतरीन जुल्म हो रहा है, इसके खिलाफ ये जुल्म आपको, आपके डर को जाहिर कर रहा है। आपको कोई इस्तिस्ना बचा नहीं सकेगा। पार्लियामेंटेरियंस को मैसूर करना भी इसी बुजदिली का तसलसल है। बेफिक्र रहे, अब अवाम और इमरान खान का ताल्लुक है, अवाम अपने लीडर के लिए निकलेगी। देखिए, अगर लीडर के लिए अवाम निकल आती है ना तो सूरत बिल्कुल एकदम बदल जाएगी, ये हम सब जानते हैं। फिर हालात अवाम जाने और अवाम का काम जाने। लेकिन अभी तक मैं आपको बता रहा हूं कि एहतजाज जरूर हो रहा है, उसमें शिद्दत आ रही है, लेकिन जितनी शिद्दत की तवक्को थी कि बहुत बड़े पैमाने पर लोग निकलेंगे, वो अभी तक नहीं हुआ। अब देखते हैं कि आगे चलकर क्या होता है। एतजाज एहसन साहब ने कहा इमरान खान को फौरी रिहा करे और रिहाई के बाद इमरान खान अपना इलाज खुद करवाएगा, हुकूमत का इससे कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान साहब के लोगों ने एक दरखास्त दायर की है इमरान खान साहब की जमानत के लिए कि उन्हें जनाब रिहा किया जाए ताकि वो अपना इलाज करवाएं, उनकी तबीयत ठीक नहीं। अब इसमें इमरान खान साहब का रद्द-ए-अमल क्या आएगा ये तो आप तब देखेंगे जब इमरान खान साहब के सामने ये बात रखी जाएगी। फर्ज करें अदालत कह भी देती है तो क्या वो अपनी अहलिया के बगैर उन्हें जेल में छोड़ के बाहर आ जाएंगे? इमरान खान साहब का प्रॉब्लम उनकी आंख है। उनकी आंख के अंदर जिस किस्म की सूरत पैदा हो चुकी है, उन्होंने अपने वकील को भी ये कहा कि सहूलियात को छोड़ो
یہاں پہ مجھے کیا سہولیات مل رہی ہیں، ان ساری چیزوں کو دفع کرو. یہ صرف دفع کرو کا لفظ میں نے اپنے سے بول لیا، لیکن عمران خان صاحب کا سٹائل یہی ہے کہ ان ساری چیزوں کو چھوڑو، میری آنکھ کے بارے میں بتاؤ، اگر یہ ٹھیک ہو سکتی ہے تو اس کو بچایا جائے. عمران خان صاحب دیکھیں ساری زندگی انہوں نے ورزش کی ہے، انہیں اپنی صحت کا ہمیشہ سے بہت خیال رکھا ہے، اپنے لحاظ سے وہ بڑے حساس ہیں ان معاملات میں، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ لمبی لڑائی کے لیے صحت مند ہونا کتنا ضروری ہے. اب اس صورتحال میں عمران خان صاحب کو باقاعدہ بلیک میل کیا گیا کہ کسی طرح عمران خان صاحب کو ایسی باتوں پہ منا لیا جائے کہ وہ بولیں گے نہیں، بات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے آپ کا علاج کروا لیتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے ابھی تک کی اطلاع کے مطابق کسی قسم کا بھی کمپرومائز نہیں کیا. اعتزاز احسن نے کہا کہ عمران خان کو ایک آنکھ کی بینائی 85% چلی گئی ہے، یہ چھپانے کے لیے انہیں 60 دن تک قید تنہائی میں رکھا گیا. کہاں گئے ججز اور کہاں گئی عدالتیں؟ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ قیامت والے دن آنکھ کے بدلے آنکھ دینا پڑے گی. اس نے ہلکی پھلکی آواز اٹھانا شروع کی ہے. ناظرین وکلا کہیں کہیں آواز اٹھا رہے ہیں. پاکستان بار کونسل نے بھی تشویش کا اظہار کیا، انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کا جو ہے ان کی مرضی کے بہترین ڈاکٹروں سے معائنہ کروائیں اور طبی سہولیات ان کو فراہم کی جائیں. کی جو تفصیلات ہیں سب سے پہلے تو عمران خان صاحب کے حوالے سے، کیونکہ سب کی اس بارے میں تشویش ہے اور سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں معاملات کہاں تک پہنچے. دیکھیں ان کی جو دائیں آنکھ ہے اس کی بینائی 85% تک ختم ہو گئی ہے، اور یہ بات عمران خان صاحب نے اپنے منہ سے نہیں کہی. ہوا یہ تھا کہ عمران خان صاحب کی بینائی بالکل ختم ہو گئی تھی، اور اس کے بعد وہ بار بار شکایت کرتے رہے، آہستہ آہستہ ان کی آنکھ ختم ہوتی رہی، وہ بتاتے رہے، اور پھر انہوں نے ایک دن بتایا کہ میری آنکھ بالکل ختم ہو گئی. جب انہوں نے یہ بتایا تو جنوری کے پہلے ہفتے میں اس کے اوپر پہلی مرتبہ نوٹس لیا گیا، اور پھر 19 جنوری تک کا ٹائم ضائع کیا گیا مشینیں منگوانے میں. پھر جب ٹیسٹ ہوئے تو پتا چلا کہ عمران خان صاحب کی آنکھ تو واقعی بالکل ہی ختم ہو گئی ہے. پھر انہیں اسپتال لے جایا گیا تو بعد میں ڈاکٹر نے بتایا جی کہ اب اس میں صرف 15% بہتری آئی ہے اور آپ کی آنکھ 85% ضائع ہو چکی ہے. یہ عمران خان صاحب نے وہ بات بتائی جو ڈاکٹرز نے ان کو بتائی ہے، اور اب تک ہمارے پاس یہی معلومات ہیں. اور 15% ویژن کوئی ویژن نہیں ہوتا جو اس وقت ان کے علاج کی صورتحال ہے. دیکھیں عمران خان انقلاب بھی لے آئیں گے، لیکن اس وقت عمران خان کی صحت ضروری ہے اور انہیں اپنا علاج کروانا چاہیے. حکومت نے عمران خان کے ڈاکٹروں کے بغیر، دیکھیں ایک طرف عمران خان صاحب کے ڈاکٹر جو ہیں وہ ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر فیصل، وہ بار بار اپنا پیغام ریکارڈ کروا رہے ہیں. رات 12 بجے کے بعد آج کے دن میں بھی انہوں نے اپنا ایک پیغام ریکارڈ کروایا، اور وہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ عمران خان صاحب کی بیماری ان کی آنکھ میں نہیں ہے، بیماری ان کی آنکھ تک پہنچی ہے، بیماری ان کے خون میں ہے، اور ان کے بلڈ کے اندر کوئی ایسی چیزیں شامل ہو گئی ہیں جس کی وجہ سے کلوٹنگ ہو رہی ہے، اور وہی کلوٹ ان کی آنکھ میں پہنچے ہیں. اور ان کی ایک آنکھ کو بجائے اس کے کہ اس کو ٹریٹ کیا جاتا، انہیں ڈراپس دے کے معاملے کو بگاڑا گیا. یعنی وہ عمران خان جو ان سے بیمار نہیں ہو رہا تھا، کمزور نہیں پڑ رہا تھا، جسمانی نقطہ نظر سے عمران خان ان کے قابو نہیں آ رہا تھا، اعصابی نقطہ نظر سے عمران خان ان کے قابو نہیں آ رہا تھا، تو پھر انہوں نے اسے کچھ ایسا دیا، اس کے خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے. بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ عمران خان کے ساتھ ایسا کیا گیا جس کے بعد عمران خان صاحب کی آنکھ تک بھی ایفیکٹ ہوا. اب ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ اسپیشلسٹ کے پاس لے جایا جائے، یہ صرف آنکھ کا مسئلہ نہیں ہے، ہمیں دیگر سارے ٹیسٹ بھی کرنے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کے بلڈ ٹیسٹ سامنے نہیں آنے دیے جا رہے، ٹیسٹوں کو اور ڈاکٹروں کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. یہ عمران خان کی بہن نے پہلے بھی کہا تھا. بہرحال اب 2 ڈاکٹروں کے اوپر مشتمل ایک بنایا گیا ہے پینل، اور یہ ڈاکٹر فیصلہ کریں گے اسپتال منتقل کرنے کا عمران خان کو. اس میں ایک ڈاکٹر امجد ہے، یہ بھی اسپیسیفک جو آنکھ کی بیماری عمران خان صاحب کو، جس میں ریٹینا اسپیشلسٹ ہیں، یہ ایک اور اسی بیماری کے ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر ندیم قریشی. یہ 2 ڈاکٹر پر مشتمل، اور یہ دونوں ڈاکٹر جو ہیں وہ الشفا کے ہیں. رولا یہی پڑا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل میں لے کر جانا ہے یا الشفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل جو ہے وہاں پہ لے کر جانا ہے. جو الشفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل ہے وہاں پہ عمران خان صاحب کی فیملی یا ان کے ڈاکٹرز نہیں چاہتے کہ عمران خان کو لے جایا جائے. وہ ایک ریٹائرڈ جرنیل وہاں پہ پریزیڈنٹ ہے، اور یہاں پہ عمران خان صاحب کو لے جانا چاہتے ہیں حکومت کے لوگ، اور یہیں کے 2 ڈاکٹرز پر مشتمل ایک پینل انہوں نے بنایا. اس کا مطلب ہے یہیں لے کر جانا چاہتے ہیں، یہیں پر علاج کروانا چاہتے ہیں. جبکہ عمران خان صاحب کے جو ڈاکٹرز ہیں یا ان کی فیملی ہے یا باقی لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شفا انٹرنیشنل میں لے کر جائیں، جہاں پہ زیادہ سہولیات ہیں، تمام طرح کے ٹیسٹ ہو سکتے ہیں، اور وہاں پہ عمران خان صاحب کی صحت کے معاملات کو زیادہ بہتر انداز میں شفاف طریقے سے دیکھا جا سکتا ہے. اب اس وقت عمران خان صاحب کی فیملی کو اور ڈاکٹرز کو ان سے دور رکھا جا رہا ہے، اور ان سے بالکل رائے نہیں لی جا رہی، ان سے بالکل کانسنٹ نہیں کیا جا رہا. یہ ایک دباؤ تو ان کے اوپر ہے کہ عمران خان کا علاج کروانا ہے، علاج تو یہ کروائیں گے، لیکن جس طرح کا علاج ان کا ہونا چاہیے اس علاج کی طرف یہ نہیں بڑھ رہے، اور باتیں بیچ میں کی جا رہی ہیں ڈیل کی. دیکھیں اگر ڈیل ہو رہی ہوتی نا تو عمران خان کی کم سے کم اہلیہ اس وقت اپنے گھر میں ہوتی ہیں.
اگر ڈیل ہو رہی ہوتی نا تو بشرا بی بی اپنے گھر میں ہوتی، ڈیل ہو رہی ہوتی تو عمران خان صاحب کی ملاقاتیں کھل چکی ہوتی، ڈیل ہو رہی ہوتی تو وکلا بھی مل رہے ہوتے، لیڈرز بھی مل رہے ہوتے، عمران خان صاحب احکامات جاری کر رہے ہوتے. تو ڈیل تو بالکل نہیں ہو رہی. اگر ڈیل ہوتی ہے تو پھر چیزیں ہوتی ہوئی آپ کو دکھائی بھی دے دیتی ہیں. ناظرین، سہیل آفریدی نے خط لکھا ہے مریم نواز کو، اور خط کے اندر انہوں نے چند چیزیں جو ہیں وہ مریم نواز کے سامنے رکھی ہیں، کیونکہ جو اڈیالہ جیل ہے وہ پنجاب حکومت کے انڈر آتا ہے علاقہ، تو اس لیے مریم نواز کو خط لکھا. خط میں آپ کو بتایا تو اس کے مندرجات کیا ہے، وہ خط کے اندر کیا لکھا ہے. انہوں نے لکھا جی کہ عمران خان کے اہل خانہ خصوصاً ان کی بہنوں کو عدالتی اجازت کے باوجود روکا گیا، بدسلوکی کا نشانہ بنایا گیا اور بزرگ خواتین کو 1 کلومیٹر دور سڑک پر بٹھایا گیا، جو غیر انسانی، غیر اخلاقی اور عدالتی احکامات کی کھلی خلاف ورزی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے حکومت پنجاب سے 4 مطالبات کیے. نمبر 1، عدالتی احکامات پر فوری عمل درآمد کیا جائے. نمبر 2، بدسلوکی کے ذمہ داروں کو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. نمبر 3، جیل اور پولیس کو واضح ہدایات جاری کی جائے. نمبر 4، ملاقاتوں کے لیے باوقار اور قانونی نظام کا قیام عمل میں لایا جائے جو طریقہ کار ہے. اور یہ بھی بتایا گیا کہ عمران خان سابق وزیر اعظم ہے اور اس جماعت کے قائد ہیں جس کے مینڈیٹ کے تحت خیبر پختونخوا کی حکومت قائم ہے، لہذا ان کے حقوق کی خلاف ورزی کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. وزیر اعلیٰ نے امید ظاہر کی کہ پنجاب حکومت فوری ایکشن لے کر قانون کی بالادستی اور انسانی وقار کو یقینی بنائے گی. یہ ناظرین خط لکھا ہے سہیل آفریدی نے. ناظرین، ایک خبر جو ہے وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے بارے میں بھی ہے، اور ان کے حوالے سے جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے انجینئر محمد علی مرزا کے بیان سے متعلق جو اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے آئی تھی اس کو 4 دسمبر تک کے لیے معطل کر دیا ہے. اور اس پہ جو ہے وہ وکیل آئے اور آ کر عدالت کو مطمئن کریں کہ کن حالات میں اسلامی نظریاتی کونسل ایف آئی اے یا پولیس کو سفارشات دے سکتی ہے. دیکھیں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا معاملہ بڑا عجیب ہے. جید علماء اکرام بار بار کہہ چکے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ سزا دی جا رہی ہے صرف علماء کی مخالفت کی، کیونکہ وہ بہت کھل کر علماء کے خلاف یا ان کے نظریات کے خلاف بات کرتے تھے، بڑے ووکل وہ عالم دین ہیں، لہذا ان کو ایک مخالفت پیدا ہو گئی باقی مولویوں سے، اور پھر وہی جو آپس کا جھگڑا ہے اس کی وجہ سے ان کے اوپر یہ کیس بنایا گیا. زیادہ علماء اکرام کا یہ موقف ہے جو نیوٹرلی یہ بات کرتے ہیں. بہت سارے لوگ کھل کر بات نہیں کرتے، لیکن اب عدالت سے ایک امید پیدا ہوئی ہے. میرے خیال میں اگر تو یہ آپسی لڑائی کا معاملہ ہے، کیونکہ میں زیادہ دینی معاملات میں جانتا نہیں ہوں، لیکن جتنے علماء اکرام سے میں نے سنا ان سب نے کہا کہ جی یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا معاملہ جو ہے یہ ذاتی ناپسندیدگی کا معاملہ ہے اور ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو ان کے اوپر الزامات لگ گئے ہیں. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے کے حوالے سے ہائی کورٹ نے جو ان کی رائے کو معطل کیا ہے، اس کے بعد 4 تاریخ کو دسمبر کی کیا چیز نکلتی ہے اور معاملہ کہاں جاتا ہے. بہرحال ان کی ضمانت کے لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا جو ہے ان کو رہا کیا جائے. دیکھتے ہیں کہ یہ کیس کس سمت آگے بڑھتا ہے. ناظرین، ایک اور خبر، اور یہ بڑی خبر ہے. خبر یہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف 4 ججز سپریم کورٹ آف پاکستان چلے گئے ہیں اور انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کر دیا ہے. یہ چاروں ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اسحاق خان اور جسٹس سمن رفعت امتیاز صاحبہ. میرے خیال میں اس میں جو 2 معزز جج صاحبان سپریم کورٹ کے ریٹائر ہوئے ہیں یا جنہوں نے استعفیٰ دیا ہے، ان دونوں کو وکیل بنایا جائے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس عطر اللہ صاحب کو چاہیے کہ وہ اس میں وکالت کریں اگر تو کوئی قانون میں گنجائش ہے تو. دوسرا دیکھیں، یہ سسٹم کو ایکسپوز کرنے کے لیے تو ایک درخواست ہو سکتی ہے. مجھے اس موقع پر اس ماحول میں ایسا دکھائی نہیں دیتا کہ ان ججز کو کوئی انصاف ملے گا، کیونکہ اس سے پہلے بھی انہیں کوئی انصاف نہیں ملا. آخری ایک خبر ہے ناظرین کہ یہ اس قسم کی چیمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ شاید محمود خان اچکزئی صاحب کی جگہ پہ جو اپوزیشن اتحاد ہے اس کی سربراہی فضل الرحمان صاحب کو دے دی جائے، کیونکہ اچکزئی صاحب جو ہے ان کو بنایا جا رہا ہے اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی میں. ناظرین، ایک اور خبر ہے، لندن میں یا یورپ میں پورے میں ہر جگہ پہ جو ہے وہ اب 26 نومبر کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف یا اوورسیز پاکستانی اجتماعات کرنے جا رہے ہیں، احتجاجی اجتماعات کرنے جا رہے ہیں کہ 26 نومبر کو پاکستان میں جو قتل عام ہوا اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے. زیادہ تر ملکوں میں 22 اور 23 تاریخیں جو ہیں وہ اس کے لیے چنی گئی ہیں. وجہ یہ ہے کہ 22 اور 23 کو سیٹرڈے اور سنڈے ہے تو یہاں پہ احتجاج کیا جائے گا. لندن میں اتوار والے دن ہیومن چین بنائی جائے گی، یعنی انسانی ہاتھوں کی زنجیر. جو اوورسیز پاکستانیوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ برطانیہ کے شہر لندن میں 23 نومبر کو دوپہر انسانی ہاتھوں کی ایک زنجیر بنائیں گے. یہ فیصلہ کیا گیا لندن میں، جبکہ یورپ میں، امریکہ میں اور دیگر کئی ممالک میں احتجاجی مظاہرے ابھی شیڈول ہو رہے ہیں اور پروگرام تشکیل دیے جا رہے ہیں، جبکہ پاکستان میں اس حوالے سے ابھی تک کوئی بڑا پروگرام
सामने नहीं आया, अभी तक नहीं बताया गया कि कौन सा प्रोग्राम पाकिस्तान में होगा, किस लेवल का होगा और किस जगह पे होगा। अभी तक तो इसके बारे में कुछ दिखाई नहीं दे रहा। जुनैद सलीम साहब ने एक खबर दी है नाज़रीन, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, अपना एक प्रोग्राम भी करते हैं, थोड़ा उनके प्रोग्राम में मज़ा होता है, लेकिन क्योंकि जर्नलिस्टिक उनका बैकग्राउंड है तो खबरें उनके पास आती रहती हैं। उन्होंने कहा जी कि एक गैर मुल्की सफीर ने, जो बड़ा ताकतवर मुल्क का सफीर है, उसने हुकूमत से राब्ता किया। जब उसने देखा कि इमरान खान की बहनों के साथ क्या हुआ तो उसके बाद राब्ता किया और इस मुल्क पर या इस मामले पर अपने मुल्क की जानिब से उन्होंने बताया कि तहफ़्फ़ुज़ात हैं जनाब और नाखुशी है। हुकूमत ने कहा जी हम मुलाकातें भी करवा देंगे, जो हुआ इसका अदाला भी कर देंगे, इतलाफी कर देंगे, हमें आप 30 दिन का वक्त ले लें। अब सफीर ने कहा जी 30 दिन का वक्त का किस जवाब पे आप 30 दिन का वक्त मांग रहे हैं? 30 दिन का वक्त हुकूमत मांग रही है। मैंने आपसे बताया था ना कि जब तक के जो फील्ड मार्शल है उनकी चीजें सीधी नहीं हो जाती तब तक के लिए इमरान खान साहब की मुलाकातें रोकी जाएंगी और जब तक ये कुछ आलमी सतह पे जो गेम है उस पूरे को अपने कंट्रोल में नहीं कर लेते तब तक इमरान खान साहब की मुलाकातें रोकी जाएंगी। अब नाज़रीन, एस्टेब्लिशमेंट का अगला टारगेट क्या है? देखें, जो अलग अलग जगह पे टारगेट होते हैं ना, बैरून मुल्क अलग टारगेट है, अंदरून मुल्क अलग टारगेट है, तो यहां पे अब 18वीं आईनी तरमीम को निशाना बनाया जाएगा। ये मैं आपको आज बता रहा हूं। 18वीं आईनी तरमीम जिसके तहत सूबों के पास इख्तियारात मौजूद हैं और कुछ सूबाई खुद मुख्तारी जो सूबों को मिली है वो 28वीं आईनी तरमीम के जरिए मिली है, जिसका क्रेडिट पाकिस्तान की तकरीबन सारी सियासी जमातें लेती है। अब 28वीं आईनी तरमीम पे एस्टेब्लिशमेंट की अगली नजर है। मैंने बहुत पहले आपको बताया था कि 27वीं तरमीम पे काम हो रहा है, जिस दफ्तर में काम हो रहा है वो अलग दफ्तर है, सियासतदानों को कुछ पता नहीं है, लेकिन ये फैसला हो गया कि 28वीं आईनी तरमीम लाई जाएगी। कब लाई जाएगी इसके बारे में भी किसी को कुछ पता नहीं और अभी तो सेलिब्रेशन मोड में सारे के सारे जश्न मना रहे हैं। दिसंबर के महीने में या उसके मिड में जाके काम शुरू होगा 28वीं आईनी तरमीम पे और फिर आप देखेंगे बड़ी तेजी से ये मामला भी आगे बढ़ेगा। पहला जो नुक्ता है IMF की रिपोर्ट का, ये 180 सफात से जायद की रिपोर्ट है। इसका जो पहला बड़ा नुक्ता है वो ये है कि पाकिस्तान का तमाम जो सरकारी सेक्टर है इसमें हर सतह पर मुसलसल और तबाहकुन किस्म की करप्शन फैल गई है। यानी पाकिस्तान का सारा जो सरकारी स्ट्रक्चर है उसमें बदतरीन करप्शन है इस वक्त और करप्शन ने जड़ें पकड़ ली हैं हर जगह के अंदर। नंबर 2, रियासती इदारों में बड़े पैमाने पर गवर्नेंस के मसाइल हैं और एहतसाब का फुकदान है। अच्छा, इसमें SIFC का भी हवाला दिया गया। अब जो SIFC का इदारा बनाया गया है जिसमें पाकिस्तान की फौज भी इन्वॉल्व है, आर्मी चीफ भी इसके अंदर शामिल है और बहुत सारे लोगों को इसमें शामिल किया गया है, फौजी अफसरान को, जर्नलों को इसमें शामिल किया गया है। तो ये SIFC के हवाले से कोई सालाना रिपोर्ट ही नहीं है, ना इसकी कोई कारकर्दगी रिपोर्ट है, इस पे कितना खर्चा आ रहा है, ये कितनी सरमायाकारी लेकर आया, कोई चीज नहीं है। तो गवर्नेंस के बड़े सीरियस मसाइल है पाकिस्तान के रियासती इदारों में और किसी किस्म का एहतसाब भी नहीं होता। तीसरा नुक्ता, जो एलीट क्लास है पाकिस्तान की, प्रिविलेज्ड क्लास, जो सबसे हाई क्लास के लोग हैं, बहुत पैसे वाले लोग हैं, ये जो एलीट क्लास है यही पाकिस्तान के हुक्मरान है, यही हुक्मरानी करते हैं, यही इक्तदार के अंदर रहते हैं, जो जाती मफादात में मुआशी पॉलिसियां बनाते हैं। जैसे कि शुगर वाले हैं, जितने भी शुगर मिल मालिकान है वो सारे के सारे हुकूमत के अंदर रहते हैं, सियासी जमातों में शामिल हैं और ये मिलकर हुकूमतें बनाते हैं। इमरान खान साहब के साथ जहांगीर तरीन आए थे तो वो शुगर माफिया का हिस्सा थे। आज इमरान खान के पास कोई भी एक शुगर माफिया वाला बंदा नहीं बचा क्योंकि सारे के सारे हुकूमत के साथ चले गए। लिहाजा इस तरह से एलीट क्लास हुक्मरान जो है ये जाती मफादात में मुआशी पॉलिसियां बनाते हैं। इसमें मिसाल दी IMF ने शुगर स्कैंडल का। नंबर 4 जो नुकता उन्होंने उठाया कि पेचीदा टैक्स निजाम करप्शन का बहुत बड़ा जरिया बन चुका है। पाकिस्तान में टैक्स ही कोई नहीं देता, जो ताकतवर आदमी है, जो बड़ा आदमी है वो टैक्स देता ही नहीं। डायरेक्ट टैक्सेस का कोई सिस्टम ही नहीं है पाकिस्तान में। वो तरीका एक ही है, तनख्वाहदार तबके पे टैक्स लगाई जाओ, गरीब आदमी पे टैक्स लगाई जाओ, पेट्रोल बिजली और गैस महंगा करते जाओ। कोई टैक्स की इस्लाहात पाकिस्तान में की नहीं गई। बदकिस्मती से पाकिस्तान में बहुत सारे अदवार आए लेकिन किसी दौर में भी टैक्स की इस्लाहात नहीं की गई। इमरान खान साहब ने जब इसका नाम लिया तो उसके बाद पाकिस्तान में उस वजीर को ही तब्दील करना पड़ गया क्योंकि माफिया इतने जबरदस्त तरीके से हमला आवर हुआ था। फिर उसके बाद कोरोना वायरस आ गया, लेकिन फिर भी मईशत तो चल ही रही थी इमरान खान के दौर में। अभी तो सत्ता ही बेड़ा गर्क कर दिया उन्होंने पकड़ के। बहरहाल पेचीदा टैक्स निजाम है, इसको ठीक करना पड़ेगा। पूरी दुनिया के अंदर लोग टैक्स देते हैं लेकिन उसके बदले में लोगों को फायदा भी मिलता है। पाकिस्तान में ये निजाम भी खराबी का शिकार